अस्सलाम वालेकुम अजीज़ तालबा साले दोम उर्दू अदब। आज का हमारा लेक्चर डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला का लिखा हुआ सबक अल्फाज की कहानी। पहले डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला के हवाले से तारीख़ पैदाइश व वफ़ात 1906 से लेके 1986। डॉक्टर साहेब तहसील मानसहरा में पैदा हुए हैं। इब्तदाई तालीम के बाद लाहौर आ गए और पंजाब यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में कलमी किताबों की फहरिस्त साजी का काम उन्होंने शुरू किया है। बाद अज़ां यूनिवर्सिटी में ही फ़ारसी के रिसर्च स्कॉलर हो गए। अगर हम डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला के हवाले से देखें तो ओरिएंटल कॉलेज के लिए उनका काम इंतहाई काबिल कद्र है कि उनका बैक वक्त शोबे जो थे अरबी, फ़ारसी और उर्दू हैं। उनका मकाला अदबियात फ़ारसी में हिंदुओं का हिस्सा है। इसके साथ ही 1940 में हाफिज़ शेरानी की जगह पर ओरिएंटल कॉलेज में लेक्चरार मुकर्रर हुए हैं। बाद में रीडर, प्रोफेसर और फिर प्रिंसिपल भी रहे। बहुत बड़ा ओहदा और उतनी ही आला शख्सियत हैं ये। जब वो इन तमाम जिम्मेदारियों से फारिग हो गए, उर्दू दायरा मुआरफ़ इस्लामिया के सदर नशीं की हैसियत से आखिरी उम्र तक मुस्लिकार रहे हैं। उनकी तहकीक और तनकीद के हवाले से बेतहाशा काम है उनका। तर्ज़ तहरीर सादा और रवां है। उनकी किताबों में नक़्द मीर है, वली से इकबाल तक है, वजही से अब्दुल हक तक, सर सैयद अहमद खान और रफ़ीक़ार की नसर का फ़नी और फ़िक्री जायज़ा, इशारात तनकीद, मक़ालात इकबाल, मुबाहिस, उर्दू शोरा के तज़किरे और तज़किरा निगारी का फ़न, कल्चर का मसला, बहस व नज़र, अतराफ़ गालिब, सुखन व नए और पुराने अदब और फ़न शामिल हैं। उनका लिखा हुआ सबक अल्फाज की कहानी, जिसे आज हम पढ़ने लगे हैं। इस सबक में डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला ने ये बात वाज़ेह की है कि अल्फाज कितनी अहमियत के हैं। आप अब देखिए, इस वक्त मैं जो कुछ बोल रही हूँ ये अल्फाज हैं। अगर मैं अपने अल्फाज को आप तक ना पहुँचाऊँ, ज़ाहिर सी बात है मेरा अबलाग मुतासिर। आप अपनी बात को मेरे तक अल्फाज के ज़रिए ना पहुँचाएँ, ज़ाहिर सी बात है आप कुछ नहीं बता सकते। अलगर्ज़ इंसानी ज़िंदगी में अल्फाज बुनियादी अहमियत के हाबिल हैं। दरहकीकत अल्फाज मायने की वो अलामतें हैं जिनकी मदद से इंसान इज़हार अबलाग करता है। अब आप देखेंगे, इसे हम पढ़ना शुरू करते हैं। अल्फाज क्या हैं? अशिया, अस्मा, हालतों और कैफियतों के आईने हैं। जब इंसानी अमल उनमें रब्त पैदा करता है तो ये आईने मिलकर मायने का चरागां बन जाते हैं। ज़्यादा इल्मी ज़ुबान में उन्हें मायने की अलामतें कहा जाता है। इन अलामतों की मदद से इंसान इज़हार अबलाग करता है। अब ऐसा ही है, आप एक छोटी सी मिसाल ले लीजिए। आपका कमरा है, कमरे में मौजूद आपकी मुख्तलिफ अशिया हैं, आप मुख्तलिफ हालत में बैठे हैं, मुख्तलिफ आपके अंदर कैफियत हैं। ये सारी चीज़ें अपनी अपनी जगह पे अलग इकाई हैं। जब इन सब को आप अल्फाज का जमा पहनाते हुए बेहतरीन अल्फाज में रब्त पैदा करते हुए बयान कर देते हैं तो यही आपके अंदर का इजहार बन जाता है। अल्फाज की कहानी इंसानी इर्तिका की कहानी है। अल्फाज की तारीख हर मुल्क में अपने समाजी माहौल के ताबे रही है। इस माहौल में अल्फाज ने जन्म लिया, नशोनुमा पाकर जवान हुए, फिर फले फूले और हवादिस व वाक़यात के तहत लैलो नहार का शिकार होकर कभी मुतमहिल व बीमार हो गए, कभी बिल्कुल मर गए। फिक्री और अबारतें अल्फाज के तवील सिलसिलों पर मुश्तमिल होती हैं। अबारतों में अल्फाज ही जान डालते हैं और मुख्तलिफ किस्म के जज्बात और ख्यालात की तस्वीर बन जाते हैं। अब हम पूरी बात करते हैं। फिक्रा बोला, एक पैराग्राफ बोला, एक पूरी इबारत बोली। इन सब की बुनियाद अल्फाज हैं और अल्फाज जो हैं ये दरहकीकत इंसानी इर्तिका की कहानी है। अब इंसानी इर्तिका क्या है कि इंसान जब दरख्तों के पत्ते अपने तन पे लपेट के दरख्तों पे ही रहता था या गारों में रहता था,
ساری کی ساری زندگی جو تھی اس کی قدرتی ماحول میں ایسے ہی گزر رہی تھی. اب اس صورت میں آ او ای کی آوازیں آہستہ آہستہ بڑھتے بڑھتے انسانی تہذیب کے ساتھ ارتقائی مراحل طے کرتے ہوئے یہاں تک پہنچی ہیں کہ اب ہر قوم کی، ہر ملک کی اپنی زبان ہے جس کے ذریعے سے وہ اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں. اس لحاظ سے الفاظ کی قیمتیں کئی انواع میں بڑھ جاتی ہیں. یہ قیمتیں جذبات و خیالات کے حوالے سے مقرر ہوتی ہیں اور اس بنیاد پر الفاظ کی کئی قسمیں بن جاتی ہیں. بعض الفاظ جذبات کی آئینہ داری کرتے ہیں، ان میں قلب انسانی کی مختلف حالتوں کا عکس ہوتا ہے. بعض الفاظ تصویردار ہوتے ہیں، یعنی ان میں خارجی کائنات کی تصویریں ہوتی ہیں. بعض الفاظ ایسے ہوتے ہیں جن کی قیمت ان کی آواز کی وجہ سے مقرر ہوتی ہے. یہ گاتے بجاتے الفاظ جب عبارتوں کی صورت اختیار کرتی ہیں ان سے موسیقی پیدا ہوتی ہے. اب یہ دیکھیے کتنے خوبصورت انداز میں ڈاکٹر سید عبداللہ نے ہمارے سامنے الفاظ کے جو ہے بارے میں بیان کر دیا کہ اب الفاظ ہی ہیں. اگر آپ غمگین ہیں تو جو آپ الفاظ بولیں گے وہ الفاظ آپ کے فوری طور پہ آپ کے جذبات کی عکاس ہو جاتے ہیں. آپ خوش ہیں، آپ ردم میں بولیں گے اور وہی چیز آپ کے اندر کی گائیکی کو، موسیقی کو سامنے لے آئے گی. میر تقی میر کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ الفاظ سے چرب و شیریں کا بادشاہ تھا. یعنی میر تقی میر کے الفاظ بہت خوبصورت تھے جذباتی اور مٹھاس کے لحاظ سے، اور وہ ان الفاظ کا بادشاہ تھا. چرب سے مراد وہ الفاظ ہیں جو جذباتی قیمت رکھتے ہیں، اور شیریں سے مراد وہ الفاظ ہیں جو صوتی قیمت رکھتے ہیں. اب الفاظ جو ہیں ان کے بارے میں یہ ذہن میں رکھیے گا کہ بعض الفاظ آپ کے سماعت پہ بڑا اچھا اثر ڈالتے ہیں. شیریں الفاظ جو آپ کے جذبات پہ اچھا ڈالیں وہ چرب الفاظ. مجرد معنی کے لیے بھی الفاظ کی خدمت حاصل ہے. علم و حکمت کی زبان الفاظ کی ایک مستقل دنیا ہے جن کے مابین منطقی ربط ایک فکری خیال کو جنم دیتا ہے. پہلے عرض کیا گیا ہے کہ الفاظ مرتے بھی ہیں اور مرتے تب ہیں جب ان کا استعمال کرتے ہیں. یہ بڑی اہم بات ہے. جب ہم کچھ الفاظ کا استعمال کرنا چھوڑ دیں تو وہ الفاظ مر جاتے ہیں. الفاظ اسی وقت زندہ رہتے ہیں جب ان الفاظ کو استعمال کیا جائے، انہیں بولا جائے، ورنہ وہ مر جاتے ہیں. الفاظ ایک زندہ سلسلہ ہے. لفظوں میں ماحول اور زمان و مکان کے ساتھ تبدیلیاں ضرور میں آتی رہتی ہیں. یہی وجہ ہے کہ ایک ہی لفظ کے مختلف ادوار میں مختلف معنی نظر آتے ہیں. عربی کا لفظ عیش ابتدا میں محض بمعنی زندگی استعمال ہوتا تھا. پھر جب عربوں پر خوشحالی کا دور آیا تو اس میں خوشحالی کا مفہوم شامل ہوا. یعنی عیش سے مراد خوشحالی کی زندگی ہے. پہلے کیا تھا؟ عیش زندگی. اب عیش خوشحالی کی زندگی. رفتہ رفتہ خصوصاً فارسی اردو تک پہنچتے پہنچتے لفظ عیش نہ صرف خوشحالی بلکہ پر تکلف زندگی اور شوق فضول کا مترادف ٹھہرا. اب عیش کے ساتھ عشرت کا لفظ ملا لیا جاتا ہے اور یہ بے لگام مشاغل زندگی کا قائم مقام ہے. اب آپ دیکھیے گا کہ ایک ہی لفظ ہے عیش، لیکن اس کو جیسے جیسے بڑھتا جاتا رہا ویسے ویسے اس میں تبدیلی آتی گئی. اب اگر ہم وہ تو عیش کی زندگی گزار رہا ہے، اب ہم اسے اس طریقے سے استعمال کرتے ہیں یا اس کی زندگی تو عیش و عشرت کی ہے. کیونکہ ہم اب عیش کا لفظ زندگی کے جو بے لگام مشاغل ہیں ان کے حوالے سے استعمال کرتے ہیں. لفظ خان کو دیکھیے، اس کا عروج و زوال بذات خود عبرت کی کہانی ہے. خان کسی زمانے میں قبیلے کے رئیس اعظم یا سلطان وقت کا لقب ہوا تھا. یعنی جو قبیلے کا سردار تھا نا، سرداروں کا بھی سردار، اس کا لقب خان تھا. چنگیز اپنے زمانے کا خان تھا. پھر اس کے شہزادوں نے یہ لقب اختیار کیا. اس کے بعد ایک زمانہ ایسا آیا جب بڑے بڑے عمائد و امراء کے لیے مخصوص ہوا.